अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं चौधरी आमिर शहजाद और आप देख रहे हैं ए न्यूज़। नाज़रीन, आज हम रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौमी व बैनुल कौमी इनकलाबी जद्दोजहद पे बात करेंगे। बासत के इब्तदाई अयाम थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अभी एक बच्चा, क्या बात है, एक बच्चा जिनका नाम हज़रत अली करमल्लाहु वजहु करीम, एक औरत हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और एक मर्द हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए थे। मक्का मुकरमा में गली की एक नुक्कड़ पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास, जो अभी ईमान नहीं लाए थे, अपने चंद दोस्तों के साथ खड़े थे कि सामने से मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली करमल्लाहु वजहु करीम, हज़रत खतीजा कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हमरा तशरीफ़ ला रहे थे। हज़रत अब्बास रज़ी ताला अन्हु ने अपने दोस्तों को उनका तारुफ करवाते हुए कहा कि सामने जो लोग आ रहे हैं उनके दरमियान में मेरा भतीजा मोहम्मद है और साथ उनकी जोजा और दोस्त अबू बकर सदीक़ रज़ी ताला अन्हु और साथ बच्चा अली है, वो भी मेरा भतीजा है। हज़रत अब्बास रज़ी ताला अन्हु ने नहायत हैरत से अपने दोस्तों को बताया कि ये मेरा भतीजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बच्चा, एक औरत और एक मर्द के साथ मिलकर दावा कर रहा है कि वो कैसर और किस्रा की सल्तनतों को पलट देगा। नाज़रीन, क्या खूबसूरत दावत। आप इस वाक़े के तनाज़ुर में अरब और बाकी दुनिया की सियासी और माशी निज़ामों का जायज़ा लेते हैं। आए देखते हैं कि क्या उस वक्त हालात थे। 6वीं सदी ईस्वी में जज़ीरा अरब में मक्का मुकरमा को सियासी और माशी एतबार से मरकज़ियत हासिल थी। खाना काबा तो मुक़द्दस था, जिसमें रखे हुए बुतों की परस्तिश की जाती थी और अबू जहल, अबू सुफियान, अबू लहब, उतबा, शैबा वगैरह ने मज़हब की आड़ में अपना बदतरीन सियासी और माशी निज़ाम कायम कर रखा था। किसी को उनके फासद निज़ाम और नज़रियात के ख़िलाफ़ सर उठाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं थी। अलबत्ता चंद लोग दीन हनीफ के नज़रियात पर खामोशी से कायम थे, जो बुत परस्त तो ना थे, लेकिन उनमें ऐसी सियासी सोच, हुर्रियत और फ़िक्र और क़ुव्वत मौजूद ना थी कि अबू जहल के जाहिलाना ज़ालिमाना निज़ाम को चैलेंज करते। मक्का तजारती लिहाज से गेटवे था, इसलिए दोनों आलमी ताकतों से उनके ताल्लुकात थे। इसलिए आलमी सियासी एतबार से मक्का किसी आलमी ताकत का गुलाम नहीं था। उस वक्त दुनिया पर दो आलमी ताकतों की हुक्मरानी थी। एक ताकत कैसर की थी, जो रोम का शहनशाह था, और दूसरी ताकत किस्रा की, जो फारस यानी ईरान का हुक्मरान था। और पूरी दुनिया पर उनकी मुआशी, सियासी जबर, खौफ और जुल्म का राज था। इन ताकतों को चैलेंज करना किसी के बस की बात ना थी। ऐसे कौमी और आलमी मंजरनामे में अगर एक शख्स, महज एक मर्द, एक औरत और एक बच्चे के साथ इन आलमी ताकतों को चैलेंज करता है और उनके फाशिस्ट निज़ामों को ख़त्म करने का दावा करता है, तो वो यकीनन नहायत हैरत अंगेज़ दावा था। नाज़रीन, फिर दुनिया ने बहुत जल्द इस दावे को सच होता भी देखा, जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा की वहदानियत की दावत का आगाज़ किया और लोगों को ला इलाहा इल्लल्लाह पर ईमान पुख्ता किया और कलमा तैयबा की हकीकी मायने यानी अल्लाह की ताकत के सिवा किसी गैर अल्लाह, अबू जहल, कैसर व किस्रा, जालिम जाबर की ताकत को तस्लीम न करना पर तरबियत की और इंसानों को इंसानों के ग़ुलामी से निकाल कर खुदाए वाहिद की शनासाई, अदल व अमन के इस्लामी निज़ाम से जोड़ा और मक्का के जबर के माहौल से मदीना में हिजरत करने के बाद महज 313 के नफूस से कुदसिया के साथ अरब की मकामी ज़ालिमाना निज़ाम पर कारी ज़रब लगाई और अरब के मकामी ज़ालिम हुक्मरान उतबा, शेबा, अबू जहल वगैरह को उनके अंजाम को पुचाया और बाद ताकत में होते हुए भी अरब मुखालिफ पार्टी से ऐसी शराइत पर सुलह हुदैबिया पर दस्तखत किए जो बज़ाहिर जमात सहाबा के ख़िलाफ़ थी, लेकिन कुरान ने इस सुलह को फ़तह मुबीन करार दिया और सुलह हुदैबिया के बाद रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आलमी ताकतों को खतूत लिखे और उन्हें लिखा कि तुम्हारे जुल्म के कारण हमारे अवाम जिन गुनाहों में मुब्तला है उनका वबाल भी तुम्हारे सर है। इन खतूत से साफ ज़ाहिर होता है नाज़रीन कि कौमी इनकलाब का मरहला मुकम्मल हो चुका
اور اب عالمی انقلاب کی طرف پیش قدمی کی جا رہی ہے۔ مکہ کی فتح کے بعد عملاً قومی انقلاب مکمل ہو گیا۔ ریاست مدینہ کا قیام پہلے ہی تو ہو چکا تھا۔ مکہ کے علاوہ عرب کی دیگر ظالم طاقتوں کی سرکوبی کی جا چکی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قومی انقلاب کو مکمل کرنے میں کبھی دفاعی جنگیں کی اور کبھی ظالموں کا ہاتھ روکنے کے لیے آگے بڑھ کر للکارا اور انہیں جنگ سے قبل ظلم سے باز آنے اور امن و عدل کے اصولوں پر مبنی دین اور ایمان لانے کی دعوت دی۔ امن میں عدل سے ان کا سیاسی معاشی نظام چلانے کی دعوت دی اور جو نہ ایمان لائے ان سے جنگیں کی۔ امن قائم رکھنے کے لیے حلف الفضول، میثاق مدینہ اور صلح حدیبیہ جیسے لازوال معاہدات کیے اور اپنے آخری خطبہ حجۃ الوداع میں انسانی حقوق کا عالمی چارٹر پیش کیا۔ ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فتح مکہ کے بعد زیادہ عرصہ بظاہر تو حیات میں نہ رہے، لیکن اپنی جس جماعت صحابہ کی اخلاقیات کی اعلیٰ اصولوں کے تحت تربیت کی گئی تھی، اس جماعت نے روم اور فارس کی دونوں عالمی طاقتوں کو شکست فاش دے کر پوری دنیا کو امن اور عدل سے بھر دیا اور اپنے عقیدے کو کبھی کسی پر زبردستی مسلط نہ کیا۔ جنگوں میں نہ صرف کمزوروں، بوڑھوں، عورتوں، غیر مسلح افراد کو امان دی گئی، بلکہ کھیتوں اور درختوں تک کو بھی نہ اجاڑا، اور جب کبھی کسی مفتوح علاقے سے کسی وجہ سے واپس جانا پڑا تو وہاں کی عوام نے انہیں رو رو کر رخصت کیا اور کہا کہ آپ ہمیں ہمارے ہم عقیدہ ظالموں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر نہ جائیں، اور جماعت صحابہ کے جانے کے بعد ان کے سپہ سالاروں کے مجسمے بنا کر پوجا کی۔ نبی آخر الزمان رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کی جد و جہد کے نتیجے میں انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نجات ملی اور عدل و امن کا قومی اور بین الاقوامی نظام قائم ہوا، اور ان کے انقلابی نظریات، جماعت سازی کے اصول، طریقہ کار اور انقلابی جد و جہد رہتی دنیا تک فاشست نظاموں کے خلاف جد و جہد کرنے والے انسانوں اور جماعتوں کے لیے رہنما ہے۔ آج بھی اسی انقلاب کے لیے جد و جہد کی اشد ضرورت ہے۔ اللہ کی زمین پر اللہ کا قانون، دنیا جمہوریت، صدارتی و پارلیمانی و دیگر نظام اپنا چکی، مگر سب کے سب ناکام۔ بس ایک ہی نظام دنیا کا مضبوط اور مستحکم معیشت، معاشرت، عدل و انصاف فراہم کر سکتا ہے، وہ ہے اللہ کا نظام۔ آئیے اس نظام کی جد و جہد میں اپنا اپنا حصہ ڈالیں۔ اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے، اور رحمت للعالمین آقا ہماری آج بھی رہنمائی فرما رہے ہیں حدیث کی صورت میں، قرآن ہماری رہنمائی فرما رہا ہے، لیکن ہم ابھی تک بھٹکے ہوئے ہیں۔ اس پیارے اور بابرکت مہینے اور بابرکت ساتوں کے وسیلے سے میں دعا فرماتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں دوبارہ وہی ہمت، لگن، طاقت اور جستجو عطا فرمائے، تاکہ ہم دوبارہ اپنے آپ کو اسی مقام و مرتبے پر لے کے جائیں جس پہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسوں نے پوری دنیا پہ حکمرانی کی، اور بالکل سادگی کے ساتھ۔ ہمیں سادگی بھی اپنانی چاہیے تاکہ ہم عوام کا حصہ عوام کو دیں، نہ کہ اپنی جیبوں میں ڈالیں۔ آخر میں چودھری عامر شہزاد کو اے نیوز سے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔